अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, अभी कुछ देर कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी की जो सेनेट चेयरमैन के इलेक्शन के ख़िलाफ़ जो पटिशन थी और उसका जो रिज़ल्ट आया था वो मुस्तरद कर दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये करार दिया है कि ये दरख्वास्त काबिल समाअत नहीं है और इस तरह जो सादिक संजरानी हैं वो अब चेयरमैन सेनेट रहेंगे। जो यूसुफ़ रज़ा गिलानी का जो केस था, इसमें अगरचे बड़ी भारी भरकम पीपल्स पार्टी की टीम थी, लेकिन वो क्या वजूहात थी जिनकी बिना पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला ने जो है ये पटिशन डिसमिस की। उस जो अदालती जो फ़ैसला है जो कि 13 सफ़हात पर मुश्तमिल है, उसमें जो क्या अहम नकात हैं वो मैं आपसे अभी आपको उसकी तफसीलात बताऊंगा। लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह मेहरबानी ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो नाज़रीन, जो ये पटिशन फ़ाइल हुई थी सोमवार के रोज़, ये पटिशन फ़ाइल हुई, इस पटिशन का बड़ा चर्चा था, बल्कि यह कहना बेजाना होगा कि बहुत शोर सुनते थे पहलू में दिल का जो चीरा तो कतरा खून न निकला। तो इस पटिशन को फ़ाइल करने में काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ा, क्योंकि शुरू में इनको कुछ रिकॉर्ड नहीं मिला। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो टीम है उसको सेनेट से रिकॉर्ड नहीं मिला, फिर कुछ रिकॉर्ड मिल गया। इसके बाद फिर एक सेनेट ने एक ये ख़त लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि हम आपको जो बैलेट्स हैं यानी कि जो वोट्स हैं वो हम नहीं दे सकते क्योंकि वो सील कर दिए गए हैं और ये डी सील जो है वो अदालती अहकामात के तहत ही हो सकते हैं। इसके अलावा जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन शाह ने कहा था कि आप ट्रिब्यूनल में चले जाएं अगर आप हमारे इस जो रूलिंग है उससे आप मुतमईन नहीं हैं। तो ये एक केस था जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुताबिक एक बड़ा फ़िट केस था। तो आर्टिकल 199 के तहत ये पटिशन फ़ाइल हुई थी और इसके जो मेन नकात थे उसमें कुछ अदालती फ़ैसले भी थे। फ़ारूक शनाइक जो हैं उन्होंने अपने जो पटिशन की सपोर्ट में दिया और उसमें उन्होंने ये भी बताया, बड़ी जो उनकी पटिशन थी बड़ी तफसील उसमें दी गई थी। वो हदायतनामा जो जारी हुआ था उसके हवाले से जो फ़ारूक शनाइक और सईद गनी उन्होंने भी ये अपनी एक हल्फनामे जो है वो जमा कराए और जिसमें यह कहा कि सेक्रेटरी सेनेट ने उनको ये कहा था कि वो बेशक जहाँ पर उम्मीदवार का खाना है उसके अंदर वो जो है वो स्टैंप लगा दें तो ये वोट जो है वो वैलिड होगा। ताहम जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये आज समाअत हुई तो अदालत के सामने दो सवालात थे, जो कि अदालत ने दो सवालात पूछे फ़ारूक शनाइक जो हैं उनसे। एक तो ये था कि एक आर्टिकल 69 है, इसमें यह है कि जो पार्लियामेंट की कार्रवाई है उसको किसी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। ये पूछा कि ये आर्टिकल 69 की जो कॉन्स्टिट्यूशनल रुकावट है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बार है, इस पे कैसे जो है ये उसके होते हुए इस पटिशन को समाअत की जा सकती है। और दूसरा जो ये था पूछा कि आपके पास कोई अल्टरनेट रेमेडी या कोई मुतबादिल फोरम क्या आपके पास मौजूद है जहाँ पर इस मामले को जो हल किया जा सके, क्योंकि ये दो चीज़ें हैं। जबकि आर्टिकल 199 में अदालत को इख्तियार होता है कि वो किसी भी मामले को जो है वो उसको टेकअप कर सकती है, लेकिन उसमें दो चीज़ें देखनी होती हैं कि क्या इसमें कोई आइनी रुकावट तो नहीं है। यानी जिस तरह 199 की जो क्लास 3 है उसके मुताबिक जो मुसल्लह अफवाज से मुतालिक मामलात हैं उनको अदालतों में वो नहीं उनको सुना जा सकता। तो ये वाला जो मामला था उसमें आर्टिकल 69 की एक कॉन्स्टिट्यूशनल बार थी। इसके अलावा फिर जो मुतबादिल फोरम या जो अल्टरनेट जो रेमेडी के हवाले से जो क्वेश्चन था उसका भी जो है वो जो फ़ारूक शनाइक साहब हैं उन्होंने ये बताया कि इसका कोई अल्टरनेट जो रेमेडी का के लिए कोई फोरम मौजूद नहीं है। तो इन दो सवालात को भी जो है वो अदालत ने डिस्कस किया। तो अदालत का जो फ़ैसला है, तहरीरी फ़ैसला जो कि 13 सफ़हात पर मुश्तमिल है, उसमें अदालत ने ये जो है करार दिया कि ये एक इंटरनल प्रोसीडिंग थी मजलिस शूरा की, अपर हाउस की, और उसमें उन्होंने ये कहा कि दिस इज़ नॉट एडमिनिस्ट्रेटिव इन नेचर, इट इज़ रादर अ फॉर्मल ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस ऑफ अपर हाउस एंड कैन फेयरली बी डिस्क्राइब्ड एज इंटरनल प्रोसीडिंग। ये अदालती जो आर्डर जारी हुआ है उसके मैंने आपको मंदरजात पढ़ के सुनाए हैं।
اس کے مطابق عدالت نے یہ قرار دیا کہ یہ ایک انتظامی معاملہ نہیں ہے، یہ ایک ٹرانزیکشن ہے، ایک فارمل ٹرانزیکشن ہے، جو کہ جس میں اقتدار جو ہے وہ ایک شخص سے دوسرے شخص کو جو ہے وہ منتقل کیا جاتا ہے۔ اور اس میں انہوں نے کہا کہ اس کو ہم بالکل جو ایوان کی جو انٹرنل پروسیڈنگ ہے ہم وہ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایوان کی انٹرنل پروسیڈنگ تھی۔ اس میں عدالت نے جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس انہوں نے دو جو ہے وہ پریسیڈنٹس جو ہے ان کا بھی ذکر کیا۔ ایک تو برٹش جج تھے ایرسکن مے، ان کی ایک جو ہے وہ ججمنٹ کو انہوں نے کوٹ کیا جس میں انہوں نے یہ قرار دیا تھا کہ ایوان کی کارروائی جو ہے اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا عدالت میں۔ پھر اس کے علاوہ جو ایک بڑے مشہور چیف جسٹس رہے ہیں جسٹس حمود الرحمان، ان کی بھی ایک ججمنٹ کو جو ہے وہ اس کا حصہ بنایا گیا ہے عدالتی فیصلے کا، جس میں بھی یہ چیز قرار دی گئی ہے کہ جو انٹرنل پروسیڈنگ ہے جو پارلیمنٹ کی اس کو کہیں پہ چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ جو کیس جو ریفرنس کے طور پر جنہوں نے جو سائٹیشن دی گئی تھی جن کیس کے حوالے دیے گئے تھے فاروق ایش نائک کے نے، اس میں ایک جو آصف علی زرداری کا جو کیس تھا اس پر انہوں نے جج جو ہیں چیف جسٹس انہوں نے یہ کہا کہ وہ جو آرڈر تھا وہ انتظامی آرڈر تھا، وہ ایک انٹرنل پروسیڈنگ نہیں تھی جس میں ڈسکوالیفیکیشن کا جو ہے وہ طے کیا جانا تھا آصف علی زرداری کا، تو اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ایک انٹرنل پروسیڈنگ تھی۔ اس وجہ سے جو وہ فیصلہ آیا اس کے اوپر سندھ ہائی کورٹ کا، وہ اس کا تعلق اس جو پٹیشن فائل ہوئی ہے یوسف رضا گیلانی کی اس سے نہیں بنتا۔ اس کے بعد میں انہوں نے ایک اور بھی ایک جو متبادل فورم کے حوالے سے جو بات ہوئی اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو اگر عدم اعتماد کی تحریک لے کے آتے ہیں چیئرمین سینٹ کے خلاف تو یہ چیز بھی واضح ہو جائے گی کہ کیا واقعی وہ لوگ جو ہیں وہ ان کو ووٹ دینا چاہتے تھے یا وہ ووٹ ضائع کرنا چاہتے تھے، اور اس چیز سے اگر یہ ایوان خود ہی یہ چیز ڈیسائیڈ کرے کہ صادق سنجرانی رہیں گے یا یوسف رضا گیلانی جو ہیں وہ آئیں گے، یہ بات اگر ایوان کے اندر ہی طے ہو جائے تو اس سے پارلیمنٹ کی جو ہے وہ توقیر میں بھی اضافہ ہوگا، جو سینیٹرز ہیں ان کی احترام جو ہے وہ لوگوں میں عوام میں وہ مزید اس میں اضافہ ہوگا۔ عدالت نے اپنا یہ بڑا واضح طور پر کہا ہے کہ یہ جو بھی یہاں پر کیس ان کے سامنے آیا اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ عدالت کی جو 199 کی جورسڈکشن ہے اس میں یہ کیس فال نہیں کرتا، اور اس میں انہوں نے مزید یہ لکھا کہ اگر یہ 199 کی جو جورسڈکشن ہے آرٹیکل 199 کی جو جورسڈکشن ہے اس میں بھی یہ اگر فال کر رہا ہوتا یا یہ عدالت اس کو دیکھ سکتی ہوتی تو پھر بھی جو ہے وہ عدالت ایک تحمل کا، ایک برداشت کا، ایک جوڈیشل ریسٹرینٹ کا جو ہے وہ مظاہرہ کرتی، اور یہ معاملہ جو ہے یہ پارلیمنٹ کو ہی ریفر کیا جاتا کہ وہ خود ہی اس کو دیکھیں، یعنی کہ یہ کیس جو ہے وہ اس میں ان کو ریلیف نہیں مل سکتا تھا۔ میری فاروق ایش نائک صاحب سے بات ہوئی ہے اس کے فیصلہ آنے کے بعد، تو وہ کہہ رہے تھے کہ اس کو چیلنج کیا جائے گا، اور جہاں تک بات جو ہے وہ ممبران پارلیمنٹ کے اور جو پارلیمنٹ کا جو وقار ہے، جو توقیر ہے، اس کے بارے میں جب میں نے بات کی کہ دیکھیں عدالتی فیصلے میں تو یہ ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، اور پارلیمنٹ کی جو توقیر ہے، جو رسپیکٹ ہے، جو اس کی انڈیپینڈنس ہے، وہ اگر اس میں جوڈیشل جو ہے انٹرفیئرنس ہوگی تو وہ کیسے ہوگا، اس کی ہم کیسے اس کی انڈیپینڈنس جو ہے اس کو برقرار رکھا جائے گا، اس کو یقینی بنایا جائے گا۔ تو انہوں نے جو ہے یہ جواب دیا کہ دیکھیے اس وقت تقریباً 100-150 کے قریب جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ ان پر مختلف مقدمات چل رہے ہیں، ان کو عدالتوں میں جو ہے وہ ان کو ضمانتیں بھی نہیں ملتی۔ جو میری بات ہوئی ہے نائک صاحب سے تو براہ راست سپریم کورٹ میں تو ابھی شاید نہ جائیں، لیکن جو انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ شاید آئندہ ہفتے میں جو ہے وہ فائل ہوگی، اور اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 2 رکنی ڈویژن بینچ ہے وہ اس کی سماعت کرے گا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔